दोस्तों, अगर मैं आप लोगों से कहूँ कि एक दौर ऐसा भी था कि जब हमारी दुनिया में गाय को न सिर्फ मुकद्दस माना जाता था बल्कि ये लोग उसकी पूजा भी किया करते थे, तो ज़रा सोचिए आपको कैसा महसूस होगा। यकीनी तौर पर आप लोग हैरान हो जाएंगे, क्योंकि आज के दौर में तो यहूदी रिलीजन में एक खुदा को मानने पर यकीन रखा जाता है। इसके अलावा गाय को भी उनके यहाँ मुकद्दस नहीं माना जाता है, बल्कि दूसरे जानवर की तरह ही एक नॉर्मल जानवर कंसीडर किया जाता है। वो लोग दूसरे जानवरों की तरह ही इनका मीट भी खा लेते हैं। इवन उनके यहाँ कुर्बानियाँ होती आई हैं, जो हो रही हैं वो भी गाय की ही होती हैं। और आजकल तो वैसे भी पूरी दुनिया में वो 5 लाख गाय की कुर्बानी वाली खबर गर्दिश कर रही है, जिससे आप लोग बखूबी वाकिफ होंगे। बात सिर्फ गाय को मुकद्दस मानने या फिर उसकी इबादत करने तक ख़त्म नहीं हो जाती है, बल्कि यहूदियों की इस कहानी में तो एक इंडियन यानी कि भारत का भी एक एंगल है। तो चलिए आज की इस वीडियो में यहूदियों से जुड़ी हुई एक अजीबोगरीब और अनसुनी कहानी को जानने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, कहानी का आगाज़ इस वक्त से होता है कि जब मूसा अलैहिस्सलाम की लीडरशिप में फाइनली कौम बनी इसराइल को मिस्र के फ़िरौन से आज़ादी मिली। पीछा करने वाले फ़िरौन को तो रास्ते में ही पानी के अंदर डुबो दिया गया था, जबकि ये पूरी कौम मिस्र से निकलकर सहराए सीना के इलाके में आकर आबाद हो गई। सहराए सीना ये मिस्र का वही खास इलाका है कि जो आज के दौर में आप लोगों को गाज़ा पट्टी और मिस्र के बीच में नज़र आता है, और जिस इलाके में ही इसराइल एक लंबे वक्त से गजा के फ़लस्तीनियों को धकेलने की कोशिश कर रहा है। ऐसे इलाके में आने के बाद ही खुदा की तरफ से अब इन लोगों के लिए जन्नत का खाना आने लगा, जिसको हम लोग मन्नो सलवा के नाम से जानते हैं। पानी के 12 चश्मे जारी किए गए, और तो और इस रेगिस्तानी इलाके में लोगों पर साया करने के लिए बादलों को भी काम पर लगा दिया गया। मगर इन तमाम चीज़ों के बावजूद भी हर गुजरते दिन के साथ अब इन लोगों की हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से डिमांडें बढ़ती चली गई। दूसरी तरफ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को वहीं के ज़रिए खुदा का हुक्म हुआ कि उनको कोहे तूर पर जाना है। तूर के पहाड़ पर पहुंचकर उन्होंने खुदा की इबादत करना शुरू कर दी। शुरू में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ये एतिकाफ़ सिर्फ 30 दिन का था, मगर बाद में 10 दिन और बढ़ा दिए गए, और इस तरह से ये 40 दिन का पूरा चिल्ला हो गया। इसी 40 दिन के अरसे में ही वो मशहूर वाक़या भी हुआ था कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बार बार ज़िद करने पर खुदा की तरफ से एक तजल्ली कोहे तूर पर भी पड़ी थी, और कोहे तूर रेजा रेजा हो गया था। इन्हीं 40 दिन की खास इबादत के दौरान ही खुदा की तरफ से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पहली आसमानी किताब यानी कि तौरात भी दे दी गई थी। लेकिन दोस्तों, जब एक तरफ तूर के पहाड़ पर यह सब कुछ हो रहा था, तो वहीं दूसरी तरफ सहराए सीना में यानी कि कौम बनी इसराइल में कुछ और ही चल रहा था। कुछ ऐसा हो रहा था कि जिसके बाद में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बड़ा झटका दिया। दरअसल मामला ये था कि कोहे तूर पर आने से पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को सब कुछ डिटेल में बता दिया था, और साथ ही साथ अपना एक नायब भी चुन लिया था। उनकी गैर मौजूदगी में वो पूरी कौम को लीड कर सके और पूरी कौम को ही सही रास्ता दिखा सके। और वो नायब कोई और नहीं बल्कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सगे भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम थे। हुआ ये था कि 30 दिन में कोहे तूर से वापस आ जाने का वादा करने वाले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब 30 दिन के बाद भी वापस नहीं आए, क्योंकि मैंने जैसा कि आपको पहले ही बताया कि इनके 30 दिन बाद में 40 दिन में बदल गए थे, तो अब यहाँ पर सहराए सीना में जो कौम बनी इसराइल थी, इसका सब्र टूटने लगा। इन लोगों ने मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में तरह तरह की बातें करना शुरू कर दी। ऐसे ही माहौल में उन्हीं के दरमियान मौजूद एक इंसान ने फ़ायदा उठाया कि जिसका नाम बताया जाता है सामरी। सामरी ने लोगों को इकट्ठा करके कहा कि अगर तुम लोग मुझको वो सोना दो कि जो तुमको मिस्री लोगों से मिला था और तुम उनको वापस नहीं कर सके थे, तो क्यों ना मैं तुम लोगों को एक फ़ायदे की चीज़ बताऊं। एक एक करके सारे लोगों ने वो सोना दे दिया, और उसने वो सोना इकट्ठा करके आग में डाल दिया। भट्टी में जलकर जब वो सोना पूरी तरह से पिघल गया था, तो उसने इस पिघले हुए सोने की मदद से एक बछड़ा तैयार किया, और उसके बाद उसने एक मुश्त मिट्टी को भी उसके अंदर डाल दिया कि जो उसके पास मौजूद थी। जिसके बाद इसका ये बछड़ा बिल्कुल उसी तरह बोलने लगा जैसे नॉर्मल एक बछड़ा आवाज़ करता है। इसके बाद सामरी ने पूरी कौम से कहा कि मूसा से गलती हुई है कि वो तुम्हारे खुदा को ढूंढने के लिए कोहे तूर पर चला गया है। देखो, हमारा खुदा तो यहाँ पर मौजूद है। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने इस सामरी की इस बात को न सिर्फ बहुत आसानी से मान लिया, बल्कि वो अब इस बछड़े की इबादत भी करने लगे। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को बहुत समझाने की कोशिश की कि ऐसा ना करो, ये तो गुमराही का रास्ता है, मगर किसी ने भी उनकी एक ना सुनी। दूसरी तरफ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भी
اس پورے معاملے کی خبر کوہ طور پر خدا کی طرف سے وحی کے ذریعے ملی۔ ان کو بہت زیادہ رنج ہوا اور وہ فوراً غصے کی حالت میں اپنی قوم کی طرف واپس پلٹے، اور انہوں نے اپنی قوم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ یہ تم نے کیا کر ڈالا؟ بھلا مجھ سے کون سی ایسی دیری ہو گئی تھی کہ جو تم نے یہ سب کر ڈالا؟ ان کی قوم نے کہا کہ ہمارا کوئی قصور نہیں، ہمارے اوپر تو مصری لوگوں کے سونے کا یہ بوجھ تھا جس کا فائدہ اٹھا کر سامری نے ہم کو گمراہ کیا۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کے پاس آئے اور ان کی گردن پکڑ لی، جس پر ہارون علیہ السلام نے کہا کہ میری کوئی غلطی نہیں ہے، میں نے تو ان لوگوں کو ہر طرح سے سمجھانے کی کوشش کی تھی، ان لوگوں نے مجھ کو کمزور پا کر میرے قتل کا ارادہ کر لیا تھا۔ پیارے بھائی، تو میرے سر کے بال نہ نوچ اور نہ ہی داڑھی پر ہاتھ چلا، اور اس طرح سے نہ ہی دوسرے لوگوں کو ہنسنے کا موقع دے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام فائنلی سامری کی طرف پہنچے اور اس سے پوچھا، کیا یہ سچ ہے کہ یہ سب کچھ تو نے کیا ہے؟ تو اس پر سامری نے جواب دیا کہ میں نے وہ بات دیکھی جو ان میں سے کسی نے بھی نہیں دیکھی تھی۔ میں نے دیکھا کہ جس وقت فرعون کو پانی میں ڈبو کر غرق کیا جا رہا تھا تو اس وقت خدا کے فرشتے حضرت جبریل علیہ السلام فرعونیوں اور بنی اسرائیل کے درمیان میں موجود تھے، جہاں پر بھی ان کے گھوڑے کا پاؤں پڑا کرتا تھا، یعنی کہ ان کے گھوڑے کے پیر کی جو مٹی تھی اس میں اثر حیات یعنی کہ زندگی پڑ جاتی تھی، اور ہاکے زمین بھی فوراً ہری بڑی ہو جاتی تھی۔ بس میں نے حضرت جبریل علیہ السلام کے گھوڑے کے پاؤں کی ایک مٹھی مٹی اپنے پاس رکھ لی تھی، اور پھر جب ان لوگوں سے لیے گئے سونے کی مدد سے میں نے یہ بچڑا تیار کیا تو وہی مٹی میں نے اس بچڑے کے منہ میں ڈال دی، جس سے بہت جلد ہی یہ بچڑا بھی بولنے لگا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس سے کہا کہ تیرے لیے دنیا میں یہ سزا طے کی گئی ہے کہ تو پاگلوں کی طرح مارا مارا پھرے، جب بھی کوئی تیرے پاس آنے کی کوشش کرے گا تو بھاگتے ہوئے کہے گا کہ مجھ کو ہاتھ نہ لگانا، اور یہ تو صرف دنیاوی سزا ہے، ورنہ ایسے نافرمانوں کے لیے قیامت کے دن ایک الگ ہی عذاب مقرر ہے۔ اور اے سامری، تو یہ بھی دیکھ، جس بچڑے کو تو نے اپنا معبود بنایا تھا، ہم اس کو بہت جلد ہی آگ میں ڈال کر خاک کیے دیتے ہیں، اس خاک کو پانی میں بہا دیتے ہیں، تاکہ تجھ کو اور تیرے مقتدیوں کو پتہ چلے کہ ان کے بنائے گئے معبود کی کیا قدر و قیمت ہے۔ ویسے تو ابھی تک میں نے آپ لوگوں کو یہ جو پوری سٹوری سنائی ہے، اس کا کانسیپٹ صرف اسلام میں ہی نہیں ہے بلکہ سارے ہی ابراہیم ریلیجن میں ہے، یعنی کہ اسلام کے ساتھ ساتھ عیسائیوں اور یہودیوں میں بھی پایا جاتا ہے۔ یہ واقعہ تھوڑے ڈیفرنس کے ساتھ بائبل اور قرآن دونوں میں ہی موجود ہے، مگر یہاں پر جو سب سے بڑا سوال کھڑا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ آخر یہ سامری کون تھا؟ تو اس کے بارے میں بھی تاریخ پر مضبوط پکڑ رکھنے والے لوگوں کے بیچ الگ الگ رائے پائی جاتی ہیں۔ کچھ روایت کے مطابق اس کا اصلی نام موسیٰ ابن ظفر تھا، جو ایجپٹ یعنی مصر کا رہنے والا تھا، اور بچپن میں اس کو حضرت جبریل علیہ السلام نے اپنی انگلی سے دودھ پلایا تھا، جبکہ کچھ لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ شاید یہ سمیرک قوم کا ہی ایک ممبر تھا، جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے لگ بھگ 3500 سال پہلے آج کے عراق علاقے میں موجود ہوا کرتے تھے، جبکہ کچھ ایکسپرٹ سامری کو اہل مصر یعنی کہ مصری خیال کرتے ہیں۔ ان کے مطابق یہ قوم بنی اسرائیل میں اس وقت مکس ہو گیا تھا کہ جب وہ لوگ فرعون سے بچ کر بڑی تیزی کے ساتھ مصر چھوڑ کر صحرائے سینا کی طرف آ رہے تھے۔ حضرت ابن عباس نے کہا ہے کہ سامری ایک ایسی قوم کا آدمی تھا جو گائے کی عبادت کیا کرتی تھی۔ یہ کسی طرح مصر پہنچ گیا اور بظاہر دین بنی اسرائیل میں داخل ہو گیا، لیکن اس کے دل میں نفاق تھا، اور تفسیر قرطبی میں اس کو اہل ہند یعنی کہ ہندوستان کا رہنے والا بھی بتایا گیا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ایسی مزید انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔